व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ अमतुर रहमान एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग कराची पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि सब लोग खैर व आफ़ियत के साथ होंगे। आज जो हमारा टॉपिक है वो उसी नमाज के शराइत से मुताल्लिक़ ही है, चूँकि हम लोग नमाज के शराइत पढ़ रहे हैं और नमाज के शराइत को सीख रहे हैं। अब तक हमने जो शराइत सीखे हैं उनमें से 3 तकरीबन हमारे हो चुके हैं। सबसे पहली शर्त थी कि तहारत का होना, दूसरी जो है वो क्या है, कपड़ों का सतर का छुपाना, और नंबर 3 ये थी कि आज की जो हम तीसरी शर्त पढ़ेंगे वो ये होगी कि नमाज का वक्त होना, और चौथी पढ़ेंगे हम इस्तक़बाल क़िबला के बारे में, यानी कि क़िबले की तरफ रुख होना या क़िबले की तरफ मुँह करना। तो सबसे पहले हम नमाज की जो वक्त है उसके बारे में जान लेते हैं और उसके बारे में हम आपको बता देते हैं, और उसके बारे में हम पढ़ते हैं कि फ़िक़्ह के अंदर नमाज का वक्त होने से क्या मुराद है। इसके अंदर बहुत ज़्यादा डिटेल है कि नमाज का वक्त अगर तो नमाज़ें उसके औक़ात में पढ़ी जाएंगी तो वो नमाज़ें उसी वक्त के अंदर कंसीडर की जाएंगी, और अगर आपने नमाज़ों को उनके वक्त से निकाल करके पढ़ा या उनके वक्त को तोड़ मड़ोड़ के पढ़ा या वक्त को बिल्कुल बेजान और मुर्दा करके पढ़ा, तो फिर आपकी वो नमाज़ें उस वक्त की नमाज नहीं कहलाएगी। वो आपकी नमाज़ें जो है पुराने कपड़े की तरह लपेट करके एक साइड पे डाल दी जाएंगी। जैसे आपका वॉशरूम में जाते हैं, नहाने की नीड होती है तो आप जाते हैं, जो जिस्म पे पहना हुआ कपड़ा होता है वो उतार करके उसको रखते हैं, और जब बाहर आते हैं वॉशरूम से तो आपके जो कपड़े रखने की जो बास्केट होती है या जो टब होता है या जो भी जिसका प्लेस होता है वो उसको वहाँ पे ऐसे फेंकने के अंदाज में फेंक देता है। इसी तरह जब बंदा ऐसे वक्त निकाल के नमाज पढ़ता है तो उसकी नमाज भी ऐसे पुराने कपड़े की तरह या मैले कपड़े की तरह जो जिस्म से उतार के फेंक दिया जाता है, इस तरह तोड़ मड़ोड़ के कोने के अंदर फेंक दी जाएगी। सबसे पहले तो आपने ये कोशिश करनी है कि नमाज़ों को उनके औक़ात के अंदर ही पढ़ने की कोशिश कीजिए। जैसे ही अज़ान हो फ़ौरन आप नमाज के लिए खड़े हो जाइए, या आप ऐसा तो करना मुमकिन ही नहीं होता, करने वाले तो करते हैं लेकिन हम और आप चूँकि बहुत ही बिज़ी पर्सन हैं तो हम चूँकि कर नहीं सकते हैं, तो हम क्या करते हैं कि अच्छा अज़ान हो गई है, अच्छा ठीक है फिर पढ़ लेते हैं, अभी नमाज भी पढ़नी है। नमाज को एक बोझ समझने लगते हैं, जैसे हम अपने ज़रूरी कामों को अपने सर से उतार के फेंकने की कोशिशों में होते हैं कि बस जल्दी जल्दी कामों को वाइंड अप करना है, और कामों का जो एक ना ख़त्म होने वाला अंबार होता है और जो हमारे काम लाइन अप हुए हुए होते हैं हम उनको 1 बाय 1 जो है वो ख़त्म कर रहे होते हैं, फिनिश कर रहे होते हैं, उनको क्लोज़ कर रहे होते हैं। इसी तरीके से उनमें हम एक काम, सबसे पहली बात तो आप लोग, मैं, हर कोई अपनी इस्लाह कर लें कि नमाज एक काम नहीं है, नमाज ये है कि ये एक इबादत है, और इबादत को जितने सुकून के साथ, इत्मीनान के साथ, शौक़ के साथ, मोहब्बत के साथ, खुलूस के साथ किया जाएगा, उससे ज़्यादा बढ़कर और कोई चीज़ दुनिया में आपके लिए पसंदीदा, महबूब, आपकी फेवरेट नहीं होनी चाहिए। जितनी आपको महबूब जो है आपकी इबादत होनी चाहिए, चाहे वो नमाज की फॉर्म में हो, चाहे तिलावत की फॉर्म में हो, चाहे ज़िक्र और अस्कार की फॉर्म में हो, चाहे सदका खैरात की फॉर्म में हो, चाहे हज और की फॉर्म में हो, चाहे उम्रे की फॉर्म में हो, किसी भी फॉर्म में कोई भी इबादत करें बड़े शौक़ और ज़ौक़ के साथ, पूरी रग़बत के साथ, खुशू और खुज़ू के साथ, तवज्जो के साथ, इसको बेतवज्जही से या बेदहानी से या बेजारी के साथ करने की कोशिश ना करें। अल्लाह को आपकी ऐसी इबादत की ज़रूरत नहीं है। ठीक हो गया। तो अब नमाज का वक्त जैसे ही दाखिल हो रहा है
یعنی کہ اذان ہوئی تو آپ سارے کام چھوڑ دیجئے، سارے کام اسٹاپ کر دیجئے۔ اگر آپ کے چولہے کے اوپر کھانے چڑھے ہوئے ہیں تو آپ ان کے چولہے بند کر دیجئے اور آپ سب سے پہلے وضو کیجئے اور نماز کی تیاری کیجئے اور نماز ادا کر لیجئے۔ یہ تو ہو گیا اول وقت میں نماز پڑھنا، تکبیر اولیٰ کے ساتھ نماز پڑھنا، صف اول میں نماز پڑھنا۔ اس کا اجر اتنا ہے کہ آپ کو مرنے کے بعد ہی پتہ چلے گا کہ آپ کا جو یہ اسٹرگل کرنا تھا، آپ کا یہ ایفرٹس کرنا تھا، آپ کا یہ اہتمام کرنا تھا، یہ آپ کے لیے کتنا زیادہ بینیفیشل ہوا۔ ٹھیک ہو گیا۔ اسی طریقے سے اب بعض خواتین یہ کہیں گی کہ ہم تو عورتیں ہیں، گھر میں رہتی ہیں، اب حج اور عمرہ کرنے جاتی ہیں تو آپ کیسے بھاگ بھاگ کے نماز پڑھنے جاتی ہیں، جلدی جلدی گھر آتی ہیں، اپنے ہوٹل میں آتی ہیں، آپ نے جو بھی کھانا پینا ہوتا ہے، اپنی جو بیسکس نیڈ ہوتی ہیں وہ ساری آپ اپنی ریکوائرمنٹس پوری کرتی ہیں اور آپ فٹافٹ کہتی ہیں کہ بس اذان نماز کا وقت ہونے والا ہے اور بس میں نماز کے لیے جانا ہے، نماز کے لیے جانا ہے۔ اب آپ کو اپنے گھر والے، جو آپ کی فیملی، جو آپ کے لوگ ہوتے ہیں، آپ ان کو بھی جلدی جلدی آپ انسٹرکشن دیتی رہتی ہیں۔ زیادہ تر خواتین ہوتی ہیں، مرد حضرات بھی ہوتے ہیں لیکن وہ بہت کم ہوتے ہیں، وہ آلریڈی تیار ہوتے ہیں اور جن کو جانا ہوتا ہے وہ جاتے ہیں، جن کو نہیں جانا ہوتا ہے وہ نہیں جاتے ہیں۔ اور بچوں میں تھوڑا سا یہ ہوتا ہے کہ وہ تھوڑی آئیں بائیں شائیں مارے ہوتے ہیں، لیکن موسٹلی خواتین یہ ہوتی ہیں زیادہ انرجیٹک ہوتی ہیں، زیادہ ایکٹیو ہوتی ہیں، زیادہ ایفیشینٹ ہوتی ہیں اس ٹائم پہ۔ تو اسی ایفیشنسی کو، اسی ایکٹیونیس کو آپ نے، جب آپ اپنے ملک میں، اپنی کنٹری میں، اپنے گھر میں رہیں تو وہی ایفیشنسی جو آپ، وہی ایکٹیونیس آپ اپنے گھر میں بھی دکھائیں جو آپ حرم جانے کے لیے، جب آپ عمرے اور حج پہ جاتی ہیں تو آپ بہت ایکٹیو ہوتی ہیں، انرجیٹک ہوتی ہیں، بہت زیادہ آپ جو ہے وہ ایموشنل ہوتی ہیں اور اپنے گھر والوں کو بھی راضی کرتی ہیں، ان کی بھی منت سماجت کرتی ہیں۔ آپ کے جو محرم ہوتے ہیں ان سے بھی کہتی ہیں جلدی کریں جلدی کریں، ٹائم نہیں ہے، نہ اذان ہو جائے گی، نماز نہ نکل جائے، رش ہو جائے گا، بھیڑ ہو جائے گی، راستے بند ہو جائیں گے، ہمیں جلدی پہنچنا چاہیے، ہمیں جلدی کرنا چاہیے۔ آپ اس طرح کی گفتگو کرتی رہتی ہیں اور آپ کا یہ موٹیویشنل ایموشنل لیکچر جاری ہوتا ہے اپنے کاموں کے ساتھ ساتھ۔ ٹھیک ہو گیا۔ تو آپ نے یہ سب کام کرتے رہنا ہے انشاءاللہ۔ اور اس کے علاوہ آپ نے دوسرا کام کیا کرنا ہے؟ دوسرا کام آپ نے یہ کرنا ہے کہ نماز کو ان کے اوقات میں ادا کرنے کی کوشش کیجئے کہ نماز آپ کی آپ کے اوقات میں ہی ادا ہو، نماز کو بے جان مردہ یا ان کے وقت سے باہر نکال کر ادا نہ کیجئے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اس کے علاوہ آپ نے نماز کے اندر کن چیزوں کا خیال کرنا ہے کہ نہ نماز کو وقت سے پہلے آپ نے جو ہے وہ کرنا ہے اور نہ ہی نماز کو آپ نے وقت نکال کے پڑھنا ہے۔ نماز کو اب فرض نمازیں ہیں تو اس کا اہتمام بھی اسی طریقے سے کرنا ہے جیسے کہ آپ جو ہے فرض نمازوں کا اہتمام کرتی ہیں، جیسے مرد حضرات کرتے ہیں، اسی طریقے سے آپ نے بھی فرض نمازوں کے ساتھ ساتھ اپنی نوافل نمازوں کا بھی اہتمام کرتا ہے۔ اگر آپ چاشت پڑھنے والی ہیں، اشراق پڑھنے والی ہیں، اوابین پڑھنے والی ہیں تو خدا را نوافل کو نوافل کے اوقات میں ادا کیجیے گا۔ اگر آپ اپنی کسی مصروفیت کی وجہ سے اگر آپ کی وہ وقت نکل گیا اور آپ پڑھنے والی ہیں تو پھر اگر آپ نے پڑھا تو وہ جو آپ کی جو نمازیں، جو اشراق کی نمازیں، جو چاشت کی نمازیں، وہ ساری جو نمازیں ہیں وہ آپ کی اگر ان اوقات میں آپ نے ادا نہیں کی تو وہ آپ کو ان کی فضیلت نہیں ملے گی۔ آپ کی وہ جو نمازیں اگر آپ نے وقت نکلنے کے بعد پڑھی ہیں، جیسے اشراق کا وقت نکلنے کے بعد پڑھ رہی ہیں یا چاشت کا وقت نکلنے کے بعد پڑھ رہی ہیں اور آپ یہ سمجھ رہی ہیں کہ ابھی ٹائم باقی ہے، تو ایسا نہ کیجیے گا۔ یہ نمازیں جو ہے وہ انہی نفل نمازوں کے بارے میں احادیث شریف میں ہے کہ نفل نمازیں انہی اوقات میں اگر ان کو ان کے اوقات کے اندر ادا کیا جائے تو وہ ان نمازوں کو کنسیڈر کیا جائے گا، اور اگر وہ
नमाज़ें औक़ात निकाल करके किसी और वक्त में या लेट कर दी जाए या अव्वल टाइम में पढ़ दी जाए, तो फिर वो उन नमाज़ों की फ़जीलत आपको हासिल नहीं होगी, बल्कि वो जो नमाज आपने पढ़ी होगी वो आपकी नफल नमाज में कंसीडर कर दी जाएगी। एक बात तो ये हो गया कि आपने नमाज़ों को क्या करना है, उनके औक़ात में पढ़ना है, ना बहुत पहले पढ़ लेना है, ना अज़ान से पहले पढ़ लेना है, और ना ही अज़ान ख़त्म होने के, नमाज का वक्त ख़त्म होने के बाद या नमाज को आखिरी वक्त में पढ़ना, ये भी नहीं करना है। नमाज का वक्त दाखिल होने के बाद आप पढ़ सकती हैं, लेकिन कभी कभार वो सिचुएशन के साथ है कि आपकी तबीयत ख़राब है, आपके घर कोई मेहमान आने वाला है, या आपने कहीं जाना है, या आप मसरूफ़ होने वाली हैं, या आप शॉपिंग पे जाने वाली हैं, तो कभी कभार का आपको अल्लाह ने इजाज़त दे दी है, रिलैक्सेशन है। लेकिन परमानेंटली आपने हर नमाज के अंदर ये अदा इख्तियार नहीं करनी है, इसको हैबिचुअल नहीं बनाना है। इसके अलावा आपने ये भी नहीं करना है कि नमाज कभी कभार आपकी लेट हो जाए तो आप उसको पढ़ सकते हैं कि दूसरी नमाज का वक्त दाखिल होने से पहले पहले उसकी अदायगी कर लीजिए, लेकिन इसको भी हैबिचुअल नहीं बनाना है। अगर कोई सपोज़ आपके घर मेहमान आ गए, कोई गेस्ट आ गए, या आप किसी के घर मेहमान हुई, रास्ते में ट्रैफिक की वजह से आप फंस गई और आप बहुत लेट पहुंची हैं कि बिल्कुल आखिरी वक्त है, तो उस वक्त आप नमाज पढ़ सकती हैं। इसी तरीके से आपके घर कोई मेहमान आया, आपके अलावा कोई उनको इंटरटेन करने वाला नहीं था, तो फिर आपने क्या करना है, मेहमान को टाइम दे करके आप उनसे कह सकती हैं कि आपने नमाज़ पढ़नी है तो आप भी पढ़ लें, वरना मैं नमाज अदा कर लूँ। लेकिन अगर बाज़ मेहमान, बाज़ लोग ऐसे होते हैं जो सख्त मिजाज के होते हैं या बुरा मानने वाले हैं कि ये बड़ी नमाज़न बन रही है, ये बड़ी मुल्लानी बन रही है, अगर आपके सामने ऐसी सिचुएशन है तो आप नमाज को डिले कर सकती हैं। कि आपको पता है कि ये ज़रा बद अखलाक सी हैं, या मतलब ऐसा आपका उनके साथ सेंसिटिव रिश्ता है, क्योंकि हम लोग रिश्तों के अंदर बहुत इन्वॉल्व हैं और बहुत डरते हैं और बहुत फूंक फूंक के कदम रखते हैं कि हमारे से किसी की दिल आज़ारी ना हो, कोई हमारी बात बुरी ना मान जाए, किसी को हमारी बात बुरी ना लग जाए, तो हम रिश्तों को बहुत अच्छे से निभाना जानते हैं, लेकिन अल्लाह के अहकामात की परवाह नहीं करते हैं। तो उस सूरत में अगर वो मेहमान आपके पास ऐसे हैं जो बदमिजाज हैं, बद अखलाक हैं, या जिनको आप मैं आम ज़बान में कहूँगी बदतमीज़ हैं, जो आपकी बात को वैल्यू नहीं देंगे, जो अल्लाह की बात को वैल्यू नहीं दे रहे हैं, तो फिर आप उनको क्या कंसीडर करेंगी। तो उस वक़्त आप थोड़ी जो है अपनी नमाज को मौखर कर लीजिए, या और कोशिश करिए कि उनको जल्द अज जल्द रवाना कर दें, ताकि आप अपनी नमाज को वक्त क़ज़ा होने से पहले पहले अदा कर लें। लेकिन अगर आप ये समझ रही हैं कि नहीं है तो जाने के, टलने के या रवाना होने के मूड में नहीं है, तो फिर आप उनसे माज़रत करके अपनी नमाज को अपने वक्त में अदा कर लीजिए। ठीक हो गया। इसी तरीके से एक कंडीशन ये होती है कि आप घर में बिल्कुल अकेली हैं और आपके हस्बैंड आने वाले हैं, या आपके अब्बू आने वाले हैं, या आपके भाई आने वाले, या बच्चे स्कूल से आने वाले हैं और आप बिल्कुल अकेली हैं, आप नमाज़ पढ़ने खड़ी हो गई हैं, नमाज का वक्त दाखिल हो गया है, आपके बच्चे स्कूल से आने का टाइम है, या आपके पास जो है बच्चों की ट्यूशन से आने का, सिपारे से आने का टाइम है और गेट खुलने वाला नहीं है, तो आपके हस्बैंड आएंगे वो गुस्सा करेंगे, या आपके बच्चे आएंगे वो गुस्सा करेंगे, तो उस वक्त आप थोड़ा सा उनसे वेट कर लें। अगर तो आपको पता है कि इस दौरान वो आ जाएंगे तो ठीक है, और अगर आप जो है अब वो समझती हैं कि नहीं उनको आने में उन्होंने कोई कंफर्म टाइम नहीं है, तो आप फिर वैसे डेली रूटीन में आते हैं लेकिन अभी वो नहीं आए हैं, तो आप उनको फ़ोन करके बता सकती हैं, इन्फॉर्म कर सकती हैं कि मैं नमाज़ पढ़ रही हूँ, अगर आप आए तो ये आप थोड़ा वेट कर लीजिएगा क्योंकि मैं नमाज़ पढ़ रही हूँ। अगर आप फ़ौरन ही आ रहे हैं तो ठीक है, मैं आपका वेट कर लेती हूँ, फिर मैं नमाज़ पढ़ लूँगी। अगर आपको आने में थोड़ी देर है और अगर मेरी नमाज़ ख़त्म ना हो, मैंने नमाज की नीयत बांधी हुई है, तो आप थोड़ा गेट पे वेट कर लीजिएगा। ठीक है, इस तरीके से आप बच्चों को भी समझा सकती हैं और आप अपने हस्बैंड को या अपने फादर या भाई जो भी हैं उनको भी समझा सकती हैं। ये तरीका हो गया। अगर आपको कहीं डॉक्टर के यहाँ जाना है, आपको पता है रश बहुत होगा, आपको कहीं शॉपिंग पे जाना है, घर की ग्रॉसरी के लिए जाना है, आपको पता है रश बहुत होगा, आपकी नमाज़ ख़राब होगी, तो आप क्या है कि वक्त दाखिल
ہو گیا تو آپ نماز کے پڑھ کے جائیں، یا آپ یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ کی نماز قضا ہوگی تو آپ یہ کہ انتظار کر لیں، وقت داخل ہو گیا آپ نماز پڑھ کے تشریف لے جائیں۔ اور اگر آپ یہ سمجھتی ہیں کہ گھر پہنچتے پہنچتے تک نماز قضا ہو جائے گی تو آپ گھر میں جیسے ہی داخل ہوں گی اور پھر آپ نے فوراً سے وضو کر کے نماز پڑھ لینی ہے بغیر کسی سے بات چیت کیے کہ آپ کی نماز وقت کے اندر ہو جائے تو وہ وقت کے اندر ہی نماز جو ہے آپ کی ادا میں شمار ہوگی، قضا کے اندر شمار نہیں ہوگی۔ ٹھیک ہو گیا؟ یہ تھا آج کا کہ نماز کے لیے نماز کو اس کے وقت میں ادا کرنا زیادہ ضروری ہے۔ اسی طریقے سے ہم نے جو نوافل ہیں اس کا اہتمام بھی اسی طریقے سے کرنا ہے کہ نوافل کو نوافل کے اوقات میں پڑھنا ہے۔ اگر آپ اشراق پڑھنے والی ہیں تو اشراق کا ٹائم آدھا گھنٹہ ہوتا ہے، فجر کی نماز کے بعد 30 منٹس ہوتے ہیں۔ 30 منٹ سے اگر آپ اوپر آپ کے 40 منٹس ہو گئے ہیں یا 45 ہو گئے ہیں، 30 منٹ سے ٹائم کراس کر گیا تو اب آپ کی اشراق کی نماز کا وقت ختم ہو گیا، آپ کی اشراق نہیں ہوگی۔ چاشت کی نماز کا ٹائم جو ہے وہ 8:30 بجے سے اشراق کی نماز کے ٹائم ختم ہونے کے 1 گھنٹے کے بعد شروع ہوتا ہے، یعنی کہ فجر کی نماز کے ٹائم ختم ہونے کے 1.5 گھنٹے کے بعد جو ہے 1.5 سے پونے 2 گھنٹے کے بعد چاشت کا وقت داخل ہو جاتا ہے۔ آپ چاہیں تو اول وقت میں چاشت کو ادا کر لیں، اور اگر چاہیں تو چاشت کی نماز کا ٹائم چونکہ موسم کے حساب سے ہوتا ہے، سردی میں ذرا دیر تک ہوتا ہے اور گرمی میں تھوڑا جلدی ہو جاتا ہے، تو اس کے حساب سے آپ علماء اکرام کی رہنمائی میں پوچھ کر کے اور پھر آپ اس کے مطابق چاشت کو ادا کر سکتی ہیں۔ اسی طرح اوابین کی نماز کا بارے میں بتا دوں کہ مغرب کی نماز کے فوراً کے بعد جو ہے 20 منٹ تک اوابین کی نماز کا ٹائم ہوتا ہے۔ اگر آپ نے 20 منٹ کے اندر مغرب کی نماز کے بعد اگر آپ نے تو اوابین کی نماز پڑھ لی تو دیٹس گریٹ ہے، فبیہا و نعمہ، بہت اچھی بات ہے۔ اور اگر آپ نے 20 منٹ سے اوپر ٹائم کراس کر کے آپ کو یاد آ رہا ہے کہ ارے وہ میں تو اوابین کی نماز پڑھنا بھول گئی، تو پھر اب نماز کا ٹائم ختم ہو گیا، اب آپ نیکسٹ ڈے نماز پڑھ سکتی ہیں۔ لیکن آپ روٹین کی نماز پڑھنے والی ہیں تو پھر آپ کے لیے کبھی کی گنجائش ہے، لیکن آپ کو اس کو ہیبیچول نہیں بنانا ہے، تو پھر آپ کو اللہ تعالیٰ اس کا اجر دے دیں گے۔ لیکن اگر آپ نے بعد میں پڑھا بالکل ہی کر کے تو پھر وہ آپ کا اوابین نہیں رہے گا، آپ کو 1200 سال کی عبادت کا ثواب نہیں ملے گا، وہ آپ کی نفل نماز کنسیڈر ہو جائے گی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔